अस्सलाम वालेकुम मेरे इस्लामी भाइयों, एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए हम इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिना किसे कहते हैं? जिना कितना बड़ा गुनाह है? जिना की कितनी इकसाम है और हर किस्म के जिना की सजा क्या है? ये तमाम बातें इस वीडियो में बयान की जाएंगी। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो में बयान किए गए जिना के अमाल और उनकी सजाएं सुनते वक्त अस्तगफार जरूर करते रहें। मोहतरम नाजरीन, अगर मर्द एक ऐसी औरत से सोहबत यानी हम बिस्तरी कर ले जो उसकी बीवी नहीं है तो ये जिना कहलाता है। जरूरी नहीं है कि साथ सोने को ही जिना कहते हैं, बल्कि गैर महरम औरत को छूना भी जिना का ही हिस्सा है और किसी पराई यानी गैर महरम औरत को नजर भर कर देखना भी जिना है। कुरान पाक और अहादीस से साबित है कि रुए जमीन पर बनी हुई इंसान के लिए सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है, लेकिन जिना शिर्क के बाद दूसरा बड़ा गुनाह है। अहादीस मुबारिका का मुतालिया करने से ये बात वाज़ेह होती है कि जो शख्स जिना जैसे गुनाह कबीरा का मुर्तकिब हुआ और बगैर तौबा किए इस दुनिया से रुखसत हो जाए यानी मर जाए तो उस पर मुसीबतों का दरवाजा खुल जाता है। अल्लाह तबारक व तआला उसके साथ निहायत सख्ती वाला मुआमला फरमाता है और इस पर उसके जिना के हर अमल के बदले आखिरत का मिलता जुलता अजाब होगा। मोहतरम नाजरीन, जान लीजिए कि जिना की 30 इकसाम हैं और जिना के इन तमाम इकसाम के बदले क़यामत के दिन निहायत सख्त अजाबात नाजिल होंगे। नंबर 1, जो मर्द या औरत गैर महरम के लिए चेहरा संवारता था तो क़यामत के दिन उसका चेहरा स्याह होगा। नंबर 2, अगर गैर महरम के चेहरे को मोहब्बत की निगाह से देखता था तो क़यामत के दिन चेहरे का गोश्त गिर जाएगा। नंबर 3, गैर महरम को देखकर उसका चेहरा खिल जाता था तो क़यामत के दिन उसके चेहरे को आग से मुश्तइल किया जाएगा यानी जलाया जाएगा। नंबर 4, गैर महरम से दिल लगी की बातें करता था तो क़यामत के दिन रोता हुआ उठेगा। नंबर 5, गैर महरम से हंसी मजाक करके कहकहे लगाता था तो क़यामत के दिन पीटता चिल्लाता उठेगा। नंबर 6, गैर महरम से मुलाकात करके खुश होता था तो क़यामत के दिन गमगीन और उदास हालत में उठेगा। नंबर 7, गैर महरम को शहवत की नजर से देखता था तो क़यामत के दिन पिघला हुआ शीशा उसकी आंखों में डाला जाएगा। नंबर 8, गैर महरम से मुलाकात के लिए चल कर गया तो क़यामत के दिन पाँव में आग की बेड़ियां पहनाई जाएंगी। नंबर 9, गैर महरम के हाथों में हाथ डाले तो क़यामत के दिन हाथ में आग की हथकड़ियां पहनाई जाएंगी। नंबर 10, गैर महरम से जिना की इब्तिदा मुंह मिलाने से की यानी बोसा से की तो क़यामत के दिन घसीट कर मुंह के बल जहन्नुम में डाला जाएगा। नंबर 11, गैर महरम की गर्दन से गर्दन मिलाई तो क़यामत के दिन गर्दन में आग की जंजीर डाली जाएगी। नंबर 12, गैर महरम के सामने शर्मगाह से लिबास हटाया तो क़यामत के दिन उसे तार कोल का लिबास पहनाया जाएगा। नंबर 13, गैर महरम से मिलकर जिनसे प्यास बुझाई तो क़यामत के दिन प्यासा उठाया जाएगा। नंबर 14, गैर महरम से मिलाप के दौरान जिनसे तूफान उठा तो क़यामत के दिन शर्मगाह को आग से दहकाया जाएगा। नंबर 15, गैर महरम से मिलाप के वक्त शर्मगाह से मनी खारिज हुई तो क़यामत के दिन शर्मगाह से बदबू खारिज होगी। नंबर 16, गैर महरम के बालों में मोहब्बत से उंगलियां फेरी तो क़यामत के दिन बालों से पकड़कर जहन्नुम में लटकाए जाएंगे। नंबर 17, गैर महरम की छाती से मजा लिया तो क़यामत के दिन छाती के बल लटकाया जाएगा। नंबर 18, गैर महरम के जिस्म की महक सूंघी तो क़यामत के दिन जिस्म से हैरान कुन अजियत नाक बदबू आएगी। नंबर 19, गैर महरम के साथ एक बिस्तर पर इकट्ठे हुए तो क़यामत के दिन आग के तंदूर में यकजा किया जाएगा। नंबर 20, गैर महरम के साथ अपने जिस्म को दिखाया तो क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के सामने नंगा पेश किया जाएगा। नंबर 21, गैर महरम से जिना के लिए लोगों से छुप कर गया तो क़यामत के दिन सारी मखलूक के सामने बेइज्जत किया जाएगा। नंबर 22, गैर महरम से ताल्लुक छुपाने के लिए लोगों से झूठ बोला तो क़यामत के दिन उसके मुंह पर मोहर लगाकर उसके आज़ाद से गवाही ली जाएगी। नंबर 23, गैर महरम से अपने हुस्न और जमाल की तारीफें सुनी हो तो क़यामत के दिन सब लोग लानते भेजेंगे। नंबर 24, गैर महरम से मिलकर सलाम करने वाले पर क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला लानत फरमाएगा। नंबर 25, गैर महरम के जिस्म के बोसे लिए तो क़यामत के दिन सांप पूरे जिस्म को ढसेंगे। नंबर 26, गैर महरम से जिना के वक्त अंग अंग से मजा पाया तो क़यामत के दिन उसके अंग अंग को बिच्छू काटेंगे। नंबर 27, गैर महरम के जिस्म पर इख्तियार पाया तो क़यामत के दिन गैर महरम के शौहर को अल्लाह तबारक व तआला जानी शख्स की नेकियों पर इख्तियार दे देगा।
نمبر 28 غیر محرم کے جسم پر سواری کی تو قیامت کے دن غیر محرم کے شوہر کے گناہ اس کے سر پر سوار ہو جائیں گے۔ نمبر 29 غیر محرم سے ہمیشہ کی دوستی کے وعدے کیے تو قیامت کے دن جہنم میں ہمیشہ کا عذاب ہوگا۔ اور نمبر 30 غیر محرم سے کلام کے مزے لیے تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام کے لطف سے محروم ہوگا۔ اللہ اکبر کبیرہ، استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ محترم ناظرین، زنا کو اسلام میں گناہ کبیرہ یعنی بہت ہی بڑا گناہ شمار کیا گیا ہے، اور اسلام میں ایسا کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں بھی سزا رکھی ہے، اور مرنے کے بعد بھی اس کی سخت سزا دی جائے گی۔ غیر محرم سے زنا کرنا گناہ کبیرہ ہے، جبکہ محرم سے زنا کرنا اس سے بھی زیادہ کبیر اور غلیظ عمل ہے۔ زنا کی سزا رجم ہے اگر شادی شدہ ہے، اور اگر غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے ہیں، مگر آج کل اس کی حدود کا نفاذ نہیں، جس کے سبب یہ گناہ اس معاشرے میں تیزی سے پھیل رہا ہے، اور زنا میں مبتلا لوگوں کا رزق اللہ تبارک و تعالیٰ ختم کر دیتا ہے، اور انہیں اس دنیا میں بھی ذلیل و رسوا کر دیتا ہے، اور آخرت میں بھی ذلت والا عذاب ہے۔ جب تک ایک زنا کار شخص اپنے زنا کی شرعی سزا نہیں پا لیتا، تب تک وہ پاک و صاف نہیں ہوتا۔ ایسے شخص کو صدق کے دل سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے، ایسے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے۔ ایسا شخص اگر اپنے گناہ پر نادم ہو کر توبہ کرے اور آئندہ ایسا گناہ نہ کرنے کا پکا سچا عہد کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بے حد غفور و رحیم ہے۔ محترم ناظرین، جان لیجئے کہ زنا جیسے گناہ کبیرہ کے بارے میں پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن ہوتے ہوئے تو کوئی شخص زنا کر ہی نہیں سکتا، بروایت بخاری شریف۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، یہ بے حیائی اور برائی کا راستہ ہے۔ القرآن۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر زنا کرنے والے شادی شدہ ہوں تو کھلے میدان میں پتھر مار مار کر مار ڈالا جائے، اور اگر کنوارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائیں، بروایت بخاری شریف۔ آج کے دور میں دیکھنے میں آتا ہے کہ اس گناہ کبیرہ میں بہت سے لوگ مبتلا ہیں، خاص طور سے جب بازار وغیرہ میں لوگ خریداری کرنے کے لیے جاتے ہیں تو کس کا ہاتھ کس کو لگ رہا ہے، کہاں لگ رہا ہے، کچھ معلوم نہیں ہے، اور پھر لڑکا ہو یا لڑکی اس گناہ کو کرنے کے بعد اپنے دوستوں کو بڑے فخر کے ساتھ بتاتے ہیں اور بڑی شان کے ساتھ سناتے ہیں، بلکہ ان کو بھی یہ راستہ اختیار کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ تنہائی میں اگر کوئی لڑکا یا لڑکی ایسا کام کرتا ہے تو اس گناہ کبیرہ کا گناہ ان کے والدین یا وارثوں کو بھی ملتا ہے، جو ان کی جلدی شادی نہیں کر رہے۔ ان کی شادی نہ کرنے کے سبب وہ اس گناہ میں مبتلا ہوئے تو ماں باپ کے ایسے کام سے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ناراض ہوتا ہے، اور ان کے گھر کی برکت بھی اٹھ جاتی ہے۔ ایسے ماں باپ کو روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب بھی دینا ہوگا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ پاک دامن لڑکیاں پاک دامن لڑکیوں کے لیے ہیں۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر آپ خود پاک دامن ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو پاک دامن بیوی یا شوہر عطا فرمائے گا، یعنی پاک دامن کے لیے پاک دامن اور بدکار کے لیے بدکار شریک حیات۔ زنا کے گناہ سے نسیان، HIV ایڈز اور کینسر جیسی مضی بیماریاں پھیلتی ہیں، جبکہ ایسے انسان کا دل بھی مردہ ہو جاتا ہے اور اس میں سے دین اسلام کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، لہٰذا ایسا شخص ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ زنا ایک قرض ہے، اگر تو ایسا قرض لے گا تو تیرے گھر والوں یعنی تیری بہن بیٹی سے وصول کیا جائے گا۔ محترم ناظرین، اس کبیرہ گناہ کی اور بھی بہت سی سزائیں ہیں، لہٰذا خود بھی اس کبیرہ گناہ سے بچیں اور دوسروں کو بھی محفوظ رہنے دیں۔ اگر کوئی شخص اپنے زنا کا قصہ کسی دوست لڑکے یا لڑکی کو سناتا ہے اور اس کے دل میں بھی زنا کی خواہش پیدا ہو جاتی ہے اور وہ بھی اس گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس کا گناہ بتانے والے کو بھی ملے گا، کیونکہ اسی نے اسے غلط راستے پر چلایا ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ جتنی تفصیلی سزا زنا کے گناہ کی ملے گی، اتنی سزائیں کسی اور گناہ کی نہیں ہیں۔ ان میں سے سب سے بڑی سزا تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص سے ہم کلام ہونا بھی پسند نہیں فرمائے گا، اور اسے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچے دل سے دست بستہ اور چشمے پر نم دعا ہے کہ ہمیں ایسے کبیرہ گناہ کے قریب پھٹکنے سے بھی محفوظ و مامون رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ میں سے جو بھی اس گناہ سے محفوظ ہے وہ کمنٹ میں آمین ضرور بولیں، اور جن سے یہ گناہ سرزد ہو چکا ہو تو وہ رات دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ و استغفار کریں۔
नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आपने वीडियो पूरा देखा होगा। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि हमारे नौजवान जितनी भी गलतियां करते हैं अपनी गलतियों को सुधार सकें। बाकी अस्सलामु अलैकुम।